من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين وقال الله سبحانه وتعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان والحج أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزال قدم عبد حتى يسأل عن خمس عن عمره فيما أفنى عن شبابه فيما أبلى وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفق وعن علمه ماذا عمل بما علم أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم प्यारे भाइयों दोस्तों अजीजों एक निकाल के दे दो ऐसे ऐसे الله جل جلاله عم نواله اكرم الاكرمين ارحم الراحمين ساری مخلوق اس کا کنبہ
करम बालाए करम, करम बालाए करम। इंसान भी बनाया, अपनी खिलाफत का जोड़ा भी पहनाया। जिस नबी की उम्मत में होने को पैगंबरों ने तमन्ना की, बगैर हमारे इस्तेहकाक के, सिर्फ और सिर्फ अपने कर्म से, सरापा नूर सरापा रहमत, रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया। खुद इस उम्मत में होने के और उम्मत के कितने फजाइल और उसकी कैसे खुसूसियात और कयामत में उसकी कितनी सफें और हुजूर की। मेरे भाई और दोस्तों, इन सारी चीजों के साथ अल्लाह ने बराहे रास्त तबलीगी बनाया, खलीफा बनाया, नबी की उम्मत ने पैदा किया, ईमान की दौलत के जिससे बड़ी कोई दौलत ही नहीं। ये बाकी दुनिया जिसको दौलत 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 कहते हैं, ये दौलत कहलाए जाने के काबिल ही नहीं है। वो असल दौलत ईमान की दौलत, असल नेमत ईमान की नेमत, असल नेमत दीन की नेमत, जो जिंदगी के तमाम शाबों को ऐसे लिए हुए कि हर कदम पर मदद ही मदद, ताईद ही ताईद, हिफाजत ही हिफाजत, बरकत ही बरकत, रहमत ही रहमत, दुनिया की भी और आखिरत की भी। तो इन ईमान वालों से इससे बढ़कर के तो कोई शराफत ही नहीं। जैसे कोई बुजुर्ग किसी अपने खादिम को कहे कि भाई तुम ये कर लो, तो खादिम कितना खुश होता है, हजरत ने मुझसे फरमाया है, हजरत ने मुझसे फरमाया है। बाप बेटे से कहे बेटे जरा ये कर लो, हाँ अब्बा जान ने मुझसे कहा है। बराह रास्त अल्लाह जल्ल जलालुहु अम्मा नवालुहु बराह रास्त ईमान वालों से, और ये कयामत तक के लिए, लेकिन इसलिए कि कुरान तो कयामत तक बोलेगा। ईमान वालों, दीन के मददगार हो जाओ, ऐसे जैसे हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलात तस्लीम ने अपने हवारियों से कहा था, मेरा साथ कौन देता है, मेरी मदद मेरी नुसरत कौन करता है। तो बनी इसराइल के एक बड़ी जमात ने, हम हैं आपके अनुसार, हम हैं आपका साथ देने वाले। अल्लाह जल्ल जलालुहु अम्मन वालुहु ने उनकी मदद फरमाई, ताईद फरमाई और गलबा मरहमत फरमाया, कामयाब फरमाया। हम ईमान वालों से बराह रास हक तलाश। इसीलिए मौलाना मोहम्मद इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, मुसलमान का तो जान और मुसलमान की तो जान और माल है ही दीन के लिए, और जब ये दीनदार बनता है, एक तो उलमा ने अल्लाह जज़ाए खैर दे उलमा किराम को, इसीलिए हमें हमसे बार बार कहा जाता है उलमा के सहबत, उनसे इल्म हासिल करना, उनसे इस्तेफादा करना, पूछ पूछ के जिंदगी के हर कदम पर शरीयत सुन्नत की रोशनी में चलना। जिस तरह दीनी जिंदगी के पांच शोबे बयान किए, अकायद इबादात मामलात की सफाई, मामलात मुआशरत रहन सहन और अखलाक, इसी तरह दुनियावी जिंदगी के शोबे, खाना पीना, पहनना, मकान, सवारी और शादी। हजरत मौलाना मोहम्मद इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, मुसलमान की तो जान माल है ही दीन के लिए, और जब ये अपने खाने पीने कमाने खर्च करने शादी ब्याह में भी जब शरीयत सुन्नत का पाबंद होगा, तो उसकी दुनिया दुनिया नहीं, उसकी तो दुनिया भी दीन बन जाती है। इसका खाना, इसका कमाना, अल्लाह अकबर।
इसीलिए मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह का ये मलफूज बार बार सुनते हैं और हमारे हजरत मौलाना इब्राहिम साहब दामत बरकातहुम तो बहुत हमें सुनाते हैं कि मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे हमारे दीन में तो हर चीज के फजाइल भी हैं और मसाइल भी हैं। नमाज, उससे पहले वुजू, उस वुजू की तैयारी, उसके कितने फजाइल, मिसवाक, उसके फजाइल, वुजू की नीयत, नमाज की नीयत से वुजू, उसके फजाइल, फिर उसके मसाइल भी बतलाए, वुजू में कितने आजा कहाँ तक, वो सारे मसाइल बतलाए, चेहरे का, हाथों का, पैरों का, सर का मसा वगैरह जो फराइ, कि हमारे दीन में हर चीज के फजाइल भी और मसाइल भी, कारोबार के फजाइल भी, कि सच्चा अमानतदार ताजिर कयामत में नबियों के साथ, उसके मसाइल भी, हलाल हराम, धोखा न देना, मिलावट न करना, जो सामान दिखाए वही देना, देने में पूरा देना, लेने में पूरा लेना, इसलिए कि पहली उम्मतों के वाकयात, उनकी तबाही के वाकयात बयान हुए, नबियों ने उनको समझाया कि तुम्हारी ये जो आदत है लेने में तो पूरा लेते हो, देने में अधूरा देते हो, वैलुल लिल मुतफ्फिफीन, तबाही नाकामी। और हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को समझाया था, लेकिन आदत नहीं छोड़ी, बहुत प्यार के साथ समझाया था, इन्नी अराकुम बिखैरिन व इन्नी अखाफु अलैकुम अज़ाब यौमिन मुहीत। इस वक्त ये जो तुम लेने में पूरा और देने में अधूरा करते हो और दो पैसे तुम्हारे पास जमा हो रहे हैं, इसमें तुम्हारे खाने पीने पहनने ओढ़ने, तुम्हारे फर्नीचर, तुम्हारी बुदोबाश ऐसी नजर आती है कि रोज तरक्की पर, रोज के सूट, शादी के अलग, वलीमे के अलग, और अफ्रीके के अलग, और मंगनी के अलग, और हनी पता नहीं क्या क्या, और सर्दी के अलग, गर्मी के अलग, इन्नी अराकुम बिखैर, बहुत अच्छे हाल में देख रहा हूं। लेकिन नबी बतलाते हैं गैब की बातें, जैसे डॉक्टर लोग होते हैं ना, बाद मरतबा पानी में जरासीम हो जाते हैं तो हर एक को नजर नहीं आते, गिलास बहुत साफ सुथरा और पानी भी उसमें साफ नजर आ रहा है, लेकिन पीने के लिए करीब ले जा रहे हैं मुंह के, और डॉक्टर मौल साहब भाई ये पानी मत पियो, भाई क्यों, इसमें जरासीम है, इतना अच्छा तो गिलास है, ऐसा साफ तो पानी है, क्या हो मेरे साथ, वो अपने लैब में ले जाते हैं, अपने ऑफिस में ले जाते हैं, वो जो शीशा होता है ना, जो छोटी चीज को बड़ा बदता, ये लो देखो, ये तो पूरा गिलास जरासीम से भरा हुआ है, ये कितना पिया अभी तक, ये मैं तो सुबह से पानी पी रहा हूं, कोई 10 गिलास तो कम से कम पिए ही होंगे, कहने फिर ऐसा है कि इस वक्त तो फौरी तौर पर एक फ्रस्टेज, जिसको कहते हैं डॉक्टर अपनी जबान में फ्रस्टेज, पहला नुस्खा मैं आपको एक दवा देता हूं, मिक्सर अपने हाथ से बनाकर लिक्विड होगी, उसे पी लीजिए, उससे दस्त आएंगे तो उन दस्तों से वो जरासीम निकल जाए, फ्रस्टेज जैसे कहते हैं ना, कि हमारी ये सारी मेहनत दीन की मेहनत, हर फर्द बशर, हर फर्द उम्मत के रास्ते से, कि सबसे पहले उम्मत दीनदार बन जाए, वही इसलिए मैंने कहा कि उलमा ने जो शोबे बताए, हर शोबे का पूरा दीन, उसके फजाइल उसके मसाइल के साथ, और इस ईमान वाले का किरदार, इसकी अपनी दीनी जिंदगी, इंसानों के मुंह में ऐसा पानी भर रहा हो जैसे मैग्नेट लोहे को खींचता है,
सारी उम्मत दीनदार बन जाए। जितने शब अकीदा के पहाड़ अपनी जगह से हिल सकता है, इसके अकीदे में फर्क नहीं आ सकता। अल्लाह ही सब कुछ, अल्लाह ही से सब कुछ, कोई कुछ नहीं, किसी से कुछ नहीं। नफा नुकसान, जिंदगी मौत, तंदुरुस्ती बीमारी, बननी बिगड़नी सिर्फ सिर्फ अल्लाह की। इसीलिए सहाबाए किराम रिजवान अल्लाह ताला अजमईन को हमारे लिए नमूना करार दिया कि वो जिन्होंने कलमा पढ़ा अल्लाह के साथ के शहदो पैमान को ऐसा सच्चा कर दिखाया कि उनकी सच्चाई की गवाही अल्लाह ने दी। रिजालुन सदकु माअहदुल्लाह। इसलिए कहते हैं कि कलमा तैयबा क्या है? अल्लाह के साथ का अहद पैमान, तुझे ही मानेंगे, तेरे अलावा कोई महबूब है ना मसूद, मकसूद है कोई नहीं, तू ही महबूब, तू ही महबूब, तू ही मसूद, तू ही मकसूद, और तेरी ही मानेंगे। कहना होगा तुझी से कहेंगे, अहद पैमान। इस अहद पैमान को सहाबा ने जिस तरह सच्चा कर दिखाया, अल्लाह ने गवाही दी, और अल्लाह ने कुरान में जिक्र किया कि ये सच्चों की जिंदगी है। सच्चे ऐसे हुआ करते हैं, दुनिया दस दफे हाथ से निकल जाए परवाह नहीं, ईमान पर आंच ना आए, अकीदे में कोई खराबी ना, इबादत जानदार, मामलात साफ, रहन सहन जिंदगियों में कशिश पैदा करने वाली, लालच पैदा करने वाली, जैसे मदीना पाक में रहने वाले अंसार मदीना रिजवान अल्लाह अजमईन की जिंदगी। यहूदी आते थे और वो कहते थे, देखे तो हमने बहुत, क्या इनके खानदानों की लड़ाई और कहां का क्या किस्सा, कैसा खत्म हुआ? ये तो सारे ऐसे मालूम होते हैं जैसे सब एक ही माँ बाप की औलाद। इसलिए हुजूर के मानने वाले और हुजूर के सहाबा की जो सिफात बयान की गई, जिस नमूने पर हमें अपने आप को लाना है, इस सारी मेहनत से कि वो सिफात रहमा बैनहुम, आपस में एक दूसरे के लिए फर्श राह बनने वाले, क्या दो सगे माँ के पेट से जने दो भाइयों में मोहब्बत, जो इनमें मोहब्बत, खानदान कबीला काम धंधा सब अलग, लेकिन आपस की इनकी रहमा ओ बैनहुम, आपस की इनकी माशरत ऐसी, और अल्लाह की जात के साथ का ताल्लुक, तराहुम रुक्कअन सुज्जदा, ताबड़तोड़। हमारे उस्ताद रहमतुल्लाह अलैह तर्जुमा करते थे, ताबड़तोड़ रुकू सजदे करने वाले, नमाज के बाद नमाज, जहां फारिग वक्त मिला, अस्सलात खैरुम मौदू, हमारे हजरत रहमतुल्लाह अलैह इसका तर्जुमा करते थे, फारिग वक्त का बेहतरीन मशरफ नमाज, अस्सलात खैरुम मौदू, फारिग वक्त का बेहतरीन मशरफ नमाज, आपस में भाई एक दूसरे के लिए फर्श राह, अल्लाह के सामने झुकने में, सजदों में पड़ने में, अल्लाह के हमद सना में, उससे चुपके चुपके कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल मुसल्ली युनाजी रब्बहू, नमाजी अपने परवरदिगार से चुपके चुपके बातें करता है, मुनाजात, जैसे कोई किसी से चुपके से किसी के कान में कहता है, ये सज्जे में ऐसी ऐसी कहता है, अरे खड़ा है और क्या देख रहा है और क्या उसका ध्यान है। इबादत जानदार, अकीदा पुख्ता ऐसा कि पहाड़ अपनी जगह छोड़ दे, मामलात के सहाबा के मामलात पे क्या कहने हैं,
उनके तो गुलामों के गुलामों के गुलामों के गुलाम। इसलिए तो सहाबा की जिंदगी नमूना बताई। हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह के बारे में अभी मैं पढ़ रहा था, अपने मदरसे की तालीम से फारिग होने के बाद उन्हें तलाश थी, कोई अल्लाह वाला, कोई दिल जला जिसके हाथ पर बैत हो जाऊं। 24 साल तक इस तलाश में रहे, कहीं नजर नहीं जम रही थी। किसी ने बताया कि ये जो पाकपट्टन है अशोधन, वहां एक बाबा फरीद है, उनके पास चले जाओ। वहां से पैदल चलकर आए, बैत फरमा लीजिए, बैत होने के लिए आया हूं। फरमाया कि किसी का कोई हक तो तुम्हारे जिम्मे नहीं है। अर्ज किया जी हजरत, हक तो है। किसका? तालिब इल्मी के जमाने में एक लालाजी से किताब की जिल्द बनवाई थी, उसके 2 पैसे मेरे जिम्मे रह गए थे, और कई मरतबा ख्याल आया कि उसको जाके दे आऊं, और वो किसी काम में ऐसा कि मैं भूल गया, अभी तक उसके 2 पैसे। हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ने फरमाया, जाओ पहले वो उसका हक अदा करके आओ, फिर पैदल चलकर निजामुद्दीन, रियासपुर उसका नाम था उस बस्ती का, लाला जी को तलाश किया, बहुत बीमार बूढ़ा, ढूंढते ढूंढते उसके पास पहुंचे। भाई ये तेरे 2 पैसे, मेरे 2 पैसे का वो पूरा गुस्सा बताया किस तरह हुआ। उसके 2 पैसे दिए और फिर पाकपट्टन आए और फिर ब्याज हुए। इसलिए कि हुकुकुल इबाद, बंदों का हक, अल्लाह अपना तो बहुत सख्ती है, बहुत सख्ती, लेकिन बंदों का हक अल्लाह माफ नहीं करेंगे, बंदों से दिलवाएंगे। ये तो गुलामों के गुलामों के गुलामों के गुलामों की जिंदगी है। पढ़ो बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह को, और किसको किसको क्या कहे, ये तो गुलामों के गुलामों के गुलाम है। इसलिए वहां सबसे पहले सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अजमईन को पहले दिन का पहला सबक इस कलमे को पढ़ने के बाद, ये जो तुम्हारे पास वक्त है जिसको जिंदगी कहते हो, जान कहते हो, ये जान और जो पैसा है, कौड़ी है या करोड़ है, और जो अक्ल खिरज और जो तुम्हारे पास समझ बूझ है, खबरदार इस कलमे के पढ़ने के बाद ये तुम्हारी अपनी मिल्क नहीं है, ये अमानत है अल्लाह की। इसके एक सांस में खयानत, इसकी एक पाई में खयानत, दिल दिमाग की सोच और जज्बात और ख्यालात, इसमें खयानत कि ये किसी कीमत पर बर्दाश्त नहीं। अमानत है अब पूरी अमानतदारी के साथ, इसीलिए पूछा जाएगा कयामत में। लेकिन इस्लाम की 5 बुनियादें बतलाई, कयामत के 5 सवाल बतलाए, जिंदगी कहां बिताई। कहने को बहुत आसान लफ्ज है, क्या सोचा, वक्त कहां, पैसा कहां, कैसे कमाया, कहां खर्च किया, क्या हुकूकुल इबाद। तो पहले दिन का पहला सबक सहाबाए किराम, क्या अब हम इस अमानत को कैसे अदा करें। आप क्या चाहते हैं अल्लाह पाक, आपने जिंदगी दी है, आपने माल दिया है, आपने ही अकल और सूझबूझ दी है कि हाँ हमने तुम्हारे लिए तुम्हें यूं ही आजाद नहीं छोड़ा है। लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, एक पक्का ठक्का नमूना तुम्हारे लिए, जान वाली अमानत, माल की अमानत, सोच की अमानत,
इसीलिए मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह तो यहाँ तक फरमाते थे कि खाली आना जाना का नाम तबलीग नहीं है। हमारा चिल्ला हो गया, हमने 6 महीने और हमने साल और हमने 7 महीने किए और मुल्कों में, और ये सिर्फ आना जाना नहीं, सोच बदल जाए। सोच क्या है? क्या सोच बदले? कि हमारी सोच मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोच के करीब हो जाए। क्या आपकी क्या सोच थी कि अल्लाह का हर बंदा बंदी जिस जमाने में भी हो, जहां भी हो, जिस नौयत का हो, जहन्नम से बचकर जन्नत की राह पर पड़ जाए। अल्लाह का ताल्लुक, अल्लाह की पहचान, अल्लाह पर मर मिटना, उसके हुक्मों की पाबंदी, नबी का दामन थाम कर नबी की शहराहों पर दौड़ने लगे कि जो सोच। इसीलिए मुहद्दिसीन ने शमाइल तिर्मिज़ी में समतहु फिक्रा नुतहु जिक्रा तवील समत, अगर आपकी खामोशी है तो बहुत लंबी और उसमें गहरे उतरे हुए, आप फिक्र में डूबे हुए। अल्लाह बंदे तेरे हैं, तूने पैदा किया है और तूने इनको खिलाफत का जोड़ा भी पहनाया है, ये जहन्नम में जाएंगे? ये तुझे नहीं पहचानेंगे? तुझे नहीं मानेंगे? तेरा कहा नहीं करेंगे? और सोच में जो आंसुओं की लड़ी बन जाती थी, दाढ़ी मुबारक तर हो जाती थी। कलाम फरमाते हैं तो अल्लाह ही की तरफ का रुजू, हर एक को अल्लाह की पहचान, उस अल्लाह को पहचानो जिसने ये दुनिया और सारा सामान तुम्हारे लिए और तुम्हें आखिरत के लिए, दुनिया तुम्हारे लिए, तुम अल्लाह के लिए, ऐसे प्यार के साथ तारा किया कि नबी ही बताते हैं। जैसे डॉक्टर बताता है कि इसमें जरासीम है, हर एक को नजर नहीं आते। हजरत शुएब अलैहि सलातो तस्लीम ने कौम से कहा था, इन्नी अराकुम बिखैर, बहुत भले चंगे उछलते कूदते खाते पीते बगले बजाते नजर आ रहे हो, लेकिन इन्नी अखाफ अलैकुम अज़ाब यौम महीत, डर ऐसा लग रहा है कि अल्लाह की पकड़, अल्लाह का अज़ाब, अज़ाब तुम्हारे छोटे बड़े आवाम सबको ऐसा घेरे में लेगा कि कोई बच नहीं सकेगा। नबी ही बता सकते हैं, लेकिन नबी के पास अल्लाह का इल्म। लेकिन हर जमाने में जब भी नबी ने दावत दी है तो लोग दो हिस्सों में तकसीम हुए, एक वो जिन्होंने नबियों का साथ दिया, नबियों की बात पर कदम उठाया, और उस बात पर कदम उठाने में ईमान इतना मजबूत कि हाँ जान पर बन जाए बर्दाश्त करेंगे, अब नबी की बात के खिलाफ नहीं करेंगे, ये करके दिखाया। कि दूसरी किस्म जिन्होंने नबियों को सताया, नबियों की बात को ठुकराया, नबियों को तरह तरह के जुमले और फिक्रे, उनकी शान में गुस्ताखियां, उनकी तबाही, सारे वाकयात कुरान ने जिक्र किए हैं। इसीलिए कुरान कहता है वइन्नहु लज़िक्रुल लक, प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत आदम अलैहि सलातो तस्लीम से लेकर ईसा इब्ने मरियम तक जितने नबी, जितने पैगंबर, जितनी आसमानी किताबें, जितनी कौमें, जितनी उम्मतें, और सबसे अखीर में आप और आपके जमाने और आपसे पहले, ये जितने वाकयात हैं ये हम आपकी याद दहानी के लिए हमने जिक्र किया, आपको और आपकी कौम को याद दहानी है। इसीलिए कहा ना कि नशे बहुत होते हैं, शराब के नशे, और शराब भी कितनी किस्मों की, गुड़ की अलग, अंगूर की अलग, है नी, और
जव की अलग और खुदा जाने कितनी अरबी लुगत में तो उसके 350 नाम थे जिसके वो आदि थे अरब। यहां तक के लड़की का लेन देन कि जिसके घर शराब ज्यादा पुरानी हो उसके यहां इसकी लड़की हो सकती है, जिसके यहां कम पुरानी हो उसके यहां लड़की नहीं जा सकती। इज्जत का मायार शराब बनी हुई थी। उतर कर हीरा से स्वे कौम आए, उतर कर हीरा से स्वे कौम आए, एक नुस्खाए कीमिया साथ लाए। इंसान हो, खुदा के खलीफा हो, रहमतुल्लिल आलमीन की उम्मत में हो, वो तुम्हारे लिए एक अमन अमान का पैगाम लाए हैं जिसमें तुम्हारी दुनिया और आखिरत की मुकम्मल कामयाबी के तमाम तर राज मुजमरम पिन्हाओ पोशीदा हैं। وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ وَلِقَوْمِكَ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سارے واقعات آپ کی یاد دہانی کے لیے اور آپ کی قوم جو بہت زوروں سے کہتے ہیں ہمارا ایمان ہے اللہ پر، ہمارا ایمان ہے اللہ کے رسول پر، وہ نبی برحق ہیں، وہ پیغمبر خدا ہیں، ان کی شریعت، ان کی سنت، ان کے لیے یہ واقعات ہم یاد دلانے کے لیے ذکر کر رہے ہیں۔ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ، سارے پوچھے جاؤ گے، جہاں امت کے فضائل بہت ہیں سب سے زیادہ صفے اس امت کی ہوں گی، اور بعض روایتوں میں کہ بعض انبیاء ان کو دیکھ کر، ان کے مجاہدے، ان کی قربانیاں، ان کا اخلاص، ان کا تقویٰ، ان کا خدا پر مر مٹنا، ان کا نبی کی سنتوں پر جان دے دینا، اسے دیکھ کر کادو ان یکونو انبیاء، ارے ان کو تو نبی ہونا چاہیے تھا، یہ تو ایسی صفات کے حامل ہے، لیکن تم نے کیا کیا؟ اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، نحن معاشر الانبیاء لا نورث دینارا ولا درہما، ہماری نبیوں اور پیغمبروں کی جماعت پیچھے والوں کو پیسوں کا وارث نہیں بناتے، وَإِنَّمَا نُوَرِّثُ الْعِلْمِ، ہم علم کے وارث بناتے ہیں، کہ وہ علم کیا ہے؟ کہ اِنَّمَا مَثَلِي وَمَثَلُ مَا بَعَثَنِ اللَّهُ بِالْحُدَى وَالْعِلْمِ، میری مثال اور میرے ساتھ اللہ نے جو ہدایت اور علم بھیجا ہے، کَمَثَلِ غَيْثٍ، بارش کے صاف شفاف پانی کی طرح، جس قسم کی زمین میں جو بویائی، کہیں سبزیاں ہیں، کہیں غلے ہیں، کہیں میوے ہیں، کہیں پھول ہیں، کہیں پھل ہیں، ہر ایک کی جڑ میں پانی، کہ انسانی زندگی میں کہ کوئی تاجر ہے، کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی وکیل ہے، کوئی مولوی صاحب ہیں، کوئی شیخ الحدیث صاحب ہیں، کوئی لکھ پتی اور کروڑ پتی ہے، کوئی کسی کے گھر کا چولہا نہیں جل رہا ہے، کہ جتنی قسمیں ہیں ہر ایک کی زندگی کے سرسبز و شاداب ہونے اور حیات طیبہ ہونے، برکتوں کو آسمانوں سے اتروانے والی، مددوں کو کھینچنے والی زندگی وہ ہے جو میرا علم ہے، میرے والے علم کی حیثیت وہ ہے۔ اس لیے ایمان کے ساتھ علم، وعلم آدم الاسماء، کہ تمام صفات جلالیہ اور جمالیہ پورا پورا علم اللہ نے دیا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام پہلے ہیں کہ علم، اسی لیے یہ جو ہمارا کام ہے سیدھا سادہ جماعتوں میں نکلنا، اپنا وقت لگانا، اپنی جان لگانا، اپنے پیسوں سے چلنا، کہ اس میں جہاں دعوت ہے وہاں سیکھنا سکھانا، اور یہ بہت ضروری ہے۔ شیطان بہت گھاگ ہے، بہت گھاگ ہے۔ ہمارے حضرت جی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ بعض مرتبہ آدمی جب خوب وقت لگاتا ہے، جیسے ابھی اثر کے بعد حضرت کی بات پر سارا مجمع کھڑا ہو گیا تھا نا، 6 مہینے کے لیے، 7 مہینے کے لیے، ملکوں کے لیے، عالم کے لیے، بڑے بڑے ارادے، لیکن ہر ایک سے اس کے اپنے دین کے بارے میں پوچھا جائے گا، پہلا سوال
من ربك ما دينك. تیرا پالنہار، تیرا مشکل کشا، تیرا حاجت روا، تیرا رب کون، تیرا دین کس تابعداری کے ساتھ چل رہا تھا، کس کی مان رہا تھا، کس کا دامن پکڑا ہوا تھا، کس کی شہراہ چل رہا تھا؟ یہ سوالات ہوں گے. وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ. آپ کے لیے اور آپ کی امت کے لیے، آپ کی قوم کے لیے جو واقعات، یہ کہانیاں نہیں ہیں، یہ ہمارے دستور اور ہمارے ضابطے ہیں. شکر گزاری پر نعمتوں کے دہانے اور نعمتوں کے دروازے کھولتے ہیں. لَأَزِيدَنَّكُمْ، دیتا ہی رہا کروں گا، زیادتی اور بڑھاتا ہی رہا کروں گا شکر پر. اور اگر تکلیف آ گئی ہمارا حکم پورا کرنے میں، نبی کی چال چلنے میں، اس زندگی کو دنیا میں عام کرنے کے تقاضوں پر، جان و مال کی قربانی میں، سردی گرمی جھیلنے پر، لوگوں کے کڑوے کسلے برداشت کرنے پر، تو پھر ہم ہی تمہارے ساتھ ہیں. ان اللہ مع الصابرین. اگر گھر میں بھوک آئی تو ہم نے بھیجی ہے، کھا رہے ہو قسم ہا قسم کے کھانے ہمارے دیے ہوئے ہیں. جوانی ہے اور چار سمتوں سے جوانی پھوٹ رہی ہے، ہماری دی ہوئی ہے. بڑھاپا ہے، کمر جھک گئی ہے، بیماری ہے، ہماری بھیجی ہوئی ہے. ہم کو پہچانو ہم کون ہیں. اور جب ہماری طرف سے آنے والی تکلیف کو جھیلو گے، برداشت کرو گے کہ جو کچھ ہے اللہ کی طرف سے. اسی لیے علماء کرام، بزرگان دین، صوفیاء کرام کہتے ہیں سب سے اونچی صفت تسلیم و رضا. جیسے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے ان کے اپنے 62 مواعظ جو چھپے ہیں فیوز یزدانی کے نام سے، اس میں ایک جگہ دعا انہوں نے سکھائی کہ دعائیں کیا کرو. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، بحق ایاک نعبد و ایاک نستعین. اے حیران و پریشان مخلوق کے خدا، اے حیران و پریشان مخلوق کے خدا، تیرے ہر فیصلے پر ہم راضی ہیں. گنہگار ہیں، قصوروں کی معافی مانگتے ہیں، آزمائش کے قابل نہیں ہیں. یہ دعا سکھائی اس میں. پھر امت سے پوچھا جائے گا، اگر باپ بیٹوں کو زمین کی، جائیداد کی، دکانوں کی، کاروبار کی میراث دے کر جاتا ہے تو لوگ کہ بھائی اس نے یہ کیا کیا باپ کی جائیداد کے ساتھ. اور کوئی کہتا واہ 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 کیا اچھے بچے، باپ کے تو 2 کمروں کا اور چھوٹا سا مکان انہوں نے تو محنت کی، اور باپ کی تھوڑی سی پونجی کو کیسے بڑھایا. کہ تمہارے نبی، تمہارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں پیسے دے کر نہیں گئے، پورا دین، اور وہ دین زندگیوں میں کیسے آئے اس کی محنت. ترکت فیکم امرین، حضور خود فرماتے ہیں یوں ہی چھوڑ کے نہیں جا رہا ہوں سڑک پہ، کسی کی گود میں بٹھا کے نہیں جا رہا ہوں، کسی کا مرہون منت بنا کے نہیں جا رہا ہوں. جیو جیسے دنیا چلائے اور مرو وہاں جہاں دنیا مرنے کو کہے، اور بولو جو دنیا بلواوے، اور سوچو وہ جو دنیا سٹوائے. خبردار، تمہارے ایک ہاتھ میں اللہ کی کتاب اور دوسرے ہاتھ میں اس کتاب کا ایک ایک حرف، اس کا ایک ایک حرف، عقائد سے، عبادات سے، معاملات سے، اخلاق سے، معاشرت سے، موت سے پہلے سے، موت کے وقت سے، قبر سے، حشر سے، حساب و کتاب سے، جنت و دوزخ کے فیصلے تک جتنا ہے، وہ سارے کا سارا ہر ایک کی زندگی میں اپنی حقیقت کے ساتھ آ جائے، اس کی محنت دعوت وہ تمہارے دوسرے ہاتھ میں دے کے جا رہا ہوں. اور سن لو اس کی گارنٹی، اور سن لو اس پر ضمانت. ان تمسک تم بھی ماں، او تاجروں، او کاشکاروں، او جوانوں،
ओ गिरोह की पर्दा नशीनों, जिस तबके से जिस नौयत के हो, अगर तुमने ये त्याग कर लिया कि दुनिया में जो चाहे हो, आसमान जमीन पर आ जाए, जमीनें आसमानों को चली जाए, हमें तो कुरानी जिंदगी जीनी है, और कुरानी जिंदगी जीने के लिए वो जिंदगी सीखनी है, वो समझनी है, वो जिनके पास इसका नमूना है, जैसे अम्मा जान हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास सहाबा की जमात आई, सिफी लना खुलक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अम्मा जी हजूर के अखलाक बयान कर दीजिए। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला ने पूछा, अला ततलून अल कुरान, तुम लोग कुरान नहीं पढ़ते हो? अम्मा कुरान तो हम पढ़ते हैं। एक ही जुमले में खुलकुल कुरान, जो कुछ सफहात में है वो सारे लम्हात में है। जो कुरान ने जिस वक्त जहां जिस तरह का कहा है, अल्लाह के साथ का ताल्लुक कैसा हो, अल्लाह की मखलूक पर तरस कैसा हो, बाहमी घर से लेकर आलमी सतह के इंसानों के साथ, बीवी बच्चे माँ बाप भाई बहन भतीजे भांजे गली वाले मोहल्ले वाले मार्केट वाले ऑफिस वाले फैक्ट्री वाले मजदूरी करने वाले मशरक वाले मगरिब वाले शिमाल जुनूब वाले काले गोरे देसी बेची अरब अजम हरेक के साथ का मामला कैसा हो, बर्तावा कैसा हो, ये पक्का चक्का नमूना। कि जो कुछ कुरान के सफहात में है वो जिंदगी के हर लम्हे में है। इसीलिए अल्लाह जज़ाए खैर दे उलमाए किराम को, जो अल्लाह को पहचानना चाहे, इसीलिए उलमा ने कहा कि इंसान का बहैसियत इंसान होने के फर्ज मनसबी पहला फर्ज अपने खालिक व मालिक को पहचानना, कि मुझे आंखें किसने दी, कान किसने दिए, ये जबान और दिल दिमाग किसने दिए, मुझे आदम से वजूद किसने दिया, और मेरे आने से पहले मेरी माँ की छाती में दूध, जमीनों से गल्ले और मेवे और फल और फूल और तरकारियों और सब्जियां और किस्म किस्म की नियामतें। किस इंसान, इसीलिए कुरान ने बहुत प्यार के अंदाज में, ओ आदम के बच्चे, ओ अशरफुल मखलूकात, ओ खुदा के खलीफा, जिसके लिए सारी कायनात, कम से कम इतनी तो मान जितने एक घोड़ा अपने मालिक की मानता है। मीलों का सफर करके आया है, थक के चूर है, घुड़ाल में पैर पसार के लंबा लेटा है, हल्की सी आदमी के चाल की चाप सुन ले, फलन हो सकता है आने वाला मेरा मालिक हो, उसे मेरी जरूरत हो, और मेरी बेहयाई की इंतहा है कि वो मुझे पड़ा हुआ सोए पाए। लगाम लेके बढ़ता है, कभी इंतजार नहीं करता, उस पर सवार होता है, लगाम हाथ में लेता है, जब तक चलने का इशारा न करे चलता नहीं, हवाओं से बातें कर रहा हो, बक रफ्तार के साथ जा रहा हो, लेकिन अगर मालिक कहता है बस, जरा सी लगाम खींचे वहीं रुक गया, चाहे उस आगे के पैर चौड़े हो जाए, जान पर बन जाए, जिसके घर की चा जिसके घर का दाना खा रहा हूं, जो मुझे मेरी सर्दी गर्मी का, जो मेरी हर चीज का, मेरी नाफरमानी है कि मैं इंसान को समझाने के लिए कुरान ने मिसालें दी है। इसीलिए हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा की जो तरबियत फरमाई थी, वो 600 साल जमाने जाहिलियत के, जिसकी 24 घंटे की तमाम तर नकल हरकत जहालत और शिर्क की बुनियाद पर, जज़ल्लाहु अन्ना नबीना मुहम्मदन, जज़ल्लाहु अन्ना नबीना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिमा हुआ अहलु। आपने चलने फिरने से नहीं रोका, लेकिन हरकत तो आदमी की फितरत में है, कि
चार महीने के बाद जब रूह डाली जाती है तो माया भी महसूस करती है कि बच्चा हरकत कर रहा है, और हरकत ही का नाम जिंदगी है। दिल की हरकत बंद हो गई कि मर गए। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हरकत से नहीं रोका, हरकत का रुख बदला। वो जहालत और शिर्क की बुनियाद पर जितनी क्या घरेलू, क्या कारोबारी, क्या समाजी, जिंदगी का हर शोबा शिर्क और जहालत। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही उलू ला इलाहा इल्लल्लाह, उलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू जवामिउल कलिम। हुजूर की खुसूसियात में एक बोल कितनी, तुम जिस लाइन की जितनी कामयाबियों को सोच सकते हो तुम्हारी सोच खत्म हो जाएगी, खुदा के यहां से मिलने वाली कामयाबियां खत्म न होंगी। इस कलमे में वो सारी मुजमर पिनहा पोशीदा सारी छुपी हुई है। इसीलिए जब तक समझ में नहीं आया था तो कैसे भाग रहे थे और क्या क्या जुमले कस रहे थे, लेकिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस प्यार के साथ समझाया, तुम जिस दुनिया पर मर रहे हो, कट रहे हो, लूट रहे हो और बिल्कुल जानवरों की सफ में खड़े हो, कहने को इंसान लेकिन जो हरकतें जानवर नहीं करता वो इसकी तो कोई हैसियत ही नहीं। जिस किसरा के तख्त ताज पर तुम्हारे मुंह में रार आ जाती है, अब तुम उसके लिए वो कलमा जिसको लेकर आया हूं, सिर्फ जमीन पर बैठकर पढ़ने वाला आसमानी दुनिया में हरकत आ जाती है। नूरानी क्षमता अपने जुम्बिश हरकत में, और अल्लाह कहते हैं थम जा, तो वो कहता कैसे थमूं, जमीन पर बैठकर पढ़ने वाले कलमा पढ़ने वाले की अभी बख्शिश नहीं हुई। जिसके बोलों की है तासीर, अब उस कलमे के तकाजे, अब उस कलमे की जिंदगी के तकाजे कि कलमे वाले से क्या क्या तकाजे हैं। जैसे पेड़, जैसे भूख तकाजा करती है रोटी को, प्यास तकाजा करती है पानी को, नींद का तकाजा होता है, सर्दी तकाजा करती है, गर्मी तकाजा करती है, जवानी तकाजा करती है, कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह ये तकाजा करता है हर कहने वाले से। सच्चाई का, अमानतदारी का, सब्र और शुक्र का, कनात जहद का, दुनिया से बेरगबती का, अल्लाह पर मर मिटने का, नबी का दामन थामने का, उनकी सी चाल चलने का, और उस पर मैं उस तकाजे के पूरा करने वाले सारा एक मजमा तैयार किया। लो देखो कलमे के तकाजे को पूरा करने वाला वो अबू बकर, वो उस्मान अली, वो उमर, वो ज़ैद इब्न साबित, वो अमर इब्न आस, वो खालिद इब्न वलीद, वो देखते चले जाओ, वो अशरे मुबशरा, वो बदर वाले, वो ये के कौन है कि कलमे ने जिस चीज का जिस वक्त जो तकाजा किया। इसीलिए कहते हैं कि तकाजे कुर्बानी ही से पूरे होंगे, सिर्फ नारे लगाने से माशाल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद इससे नहीं होता। कलमा कलमा गोशे क्या चाहता है, अंधेरे में, उजाले में, खलवत में, जलवत में, गुर्बत में, अमारत में, भूख में, पेट भरे में, सफर में, हजर में, वो कलमा उससे क्या चाहता है, उसके तकाजे हैं। कि पहला तकाजा जिसका तुमने कलमा पढ़ा है उसकी इबादत। इसीलिए सबसे पहले इस कलमे के तकाजे में पहले नमाज आई, उस अल्लाह के सामने अपनी नाक रगड़ दो, पेशानियां टेक दो, घुटने टेक दो, उसके सामने बिछ जाओ, उसकी बाकी, उसकी हमदो सना, उसकी तौहीद, तू ही सब कुछ, उसके अस्मा हुस्ना के साथ। ये कलमे के तकाजे, इसलिए मैंने कहा ईमान वालों
اللہ کے دین کے مددگار ہو جاؤ. اللہ کہہ رہا ہے مجھ سے بھی اور آپ سے بھی براہ راست. جان تمہاری اپنی ملک نہیں ہے, مال تمہارا اپنا نہیں ہے, یہ عقل و خرد. اسی لیے کسی نے کہا عقل و خرد کے دیوانے, عقل و خرد کے دیوانے, یا عقل و خرد کا کام نہیں. تاثیر دکھا تقریر نہ کر, تاثیر دکھا تقریر نہ کر, لے اپنی نظر سے کار زبان. جب دل میں, آنکھوں میں, ہاتھوں میں دعائیں منگوائی, اے اللہ میرے دل میں نور, میری آنکھوں میں نور, میرے ہاتھوں میں نور, میرے پیروں میں نور, میرے گوشت میں نور, میری پوشت میں نور, میرے بھیجے میں نور ہی نور. وزدنی نورن, وزدنی نورن, وزدنی نورن. اس نور میں کشش, جس طرح ابھی تھوڑی دیر پہلے لائٹ گئی تھی, کیسا حال تھا, روشنائی کیا ہو. جب نور آتا ہے تاجروں کی دلوں میں, تاجروں کی زندگیوں میں, ان کے گھروں کے کھانے پینے, ان کے شادیوں میں, کاشتکاروں میں, غریبوں میں, مزدوروں میں, ہر ایک کی زندگی نور, کہ نور سے ہر ایک کو انسیت ہوتی ہے, پھر دنیا کے منہ میں پانی آئے گا. یدخلون فی دین اللہ افواجا کا منظر اللہ اپنی قدرت سے ظاہر کریں گے. جس کی بشارتیں دی گئی تھی, بہت جھیلا ہے, بہت برداشت کیا ہے. ہم دیکھ رہے تھے گھر کے چولہے بجھے ہیں, اللہ دیکھ رہا تھا. حبیب رب العالمین, سید الاولین والآخرین, امام الانبیاء والرسل, کہ اگر حضرت کے سارے نبیوں کے سردار گھر کے چولہے بجھے ہوئے ہیں, تین دفعے تشریف لا رہے ہیں, عائشہ کچھ کھانے کو ہے, میری جان میرے ماں باپ آپ پر قربان, کچھ نہیں ہے, نہ عبد الرحمان بن عوف کے بھیجا, نہ ابو بکر صدیق کے گھر بھیجا, نہ کسی حضرت عثمان کے بھیجا, نہیں, جو حاجت روا مشکل کشا رب العالمین, جس کا حضرت پیمان عالم ارواح میں الستو بربکم, میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں, اسی سے کہیں گے. یہ پوری سیرت مبارکہ میرے اور آپ کے لیے رہبری ہے, تعلیم ہے, اسے پڑھنا بھی ہے, سمجھنا بھی ہے, کوشش کر کے اس کو زندگی میں لانا ہے, اور پھر وسوف تسألون وإنه لذکر لک ولقومک. یہ سارے واقعات نبیوں کے, امتوں کے, مددوں کے اور امتوں اور قوموں کی تباہی کے, سب آپ کی یاد دہانی, آپ کے ماننے والوں کے لیے یاد دہانی. اور یاد رکھنا, یاد رکھنا, قیامت میں پوچھے جاؤ گے. اسی لیے کہا جیسے اسلام کی بنیادیں پانچ ہیں, قیامت کے میدان کے سوالات بھی پانچ ہیں. ساری خرابی وہاں سے شروع ہوئی ہے جب ہر ایک نے جھگی میں رہنے والا کھانے, بچے بھوکے ہیں لیکن ٹی وی کے لیے, اور ٹی وی بھی کون سی, اور اگر کوئی کہے گا بھائی تیرے بچے بھوکے ہیں تو محنت مزدوری کرتا ہے, یہ اے مولوی صاحب تم سے مانگا, میرا پیسہ ہے میں جو چاہوں کروں. جب سے امت نے جان کو, مال کو, عقل و خرد کو اپنی ملک سمجھا ہے, وہاں سے بگاڑ شروع ہوا ہے. وہ عوام ہو یا خواص, تاجر ہو یا کاشتکار, پڑھے لکھے ہو یا ان پڑھ, شرق کے ہو یا غرب, عرب کے ہو یا عجم, بگاڑ کی بنیاد یہاں سے شروع ہوئی. اور وہاں وہ سارا بگاڑ جو 600 سال کا تھا, وہ سدھار سے شروع ہوا ہے اس بنیاد پر کہ اس کلمے کے بعد اب جان و مال اکثر یہ ہماری اپنی ملک نہیں ہے, اور اس کی امانت داری کہ اس کا مکمل نمونہ, کہ نمونے میں کیا دیا, یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. انتہائی بے راہ روی میں تھے. جز اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جس کلمے کی دعوت دی, اس کلمے کی دعوت دلوں کی صفائی,
حسد، کینا، بغض، دنیا کی محبت، کسی کو حقیر سمجھنا، اپنے بارے میں اپنی شان اور اپنے آپ کو سب کچھ سمجھنا، یہ وہ گندگیاں ہیں جو سات سمندروں سے پاک نہیں ہوتی. حضرت شاہ ولی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے والد صاحب شاہ عبد الرحیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ تشریف لے جا رہے تھے. پگڈنڈی ایسی تھی کہ ایک طرفہ راستہ تھا، ون وے، سامنے والا اگر آوے تو ادھر والا نہیں جا سکتا. سامنے سے کتا آ رہا تھا، نیچے نالا تھا گندا. تو اللہ والوں کو اللہ پاک گویائی دیتے ہیں، جانوروں کو بھی. کتے سے کہا، تو اگر گندے نالے میں گر جائے گا تو تیرے لیے پاکی ناپاکی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، نماز ہے نہ روزہ ہے، قبر ہے نہ حشر ہے، میرے ساتھ تو یہ پاکی ناپاکی کا. اگر میرے پر چھینٹے بھی آگے تو میرے کپڑے ناپاک، پھر بھی نماز. اس کتے کو اللہ نے گویائی دی، حضور اگر آپ گزر گئے اور میں نالے میں گر گیا، اس کے بعد اتنا خیال بھی آیا کہ میں کتے سے بہتر ہوں، تو یہ دل کا گھمن، یہ اپنے بارے میں عجب اور خود پسندی اور اپنے کو کتے سے بہتر سمجھنا کہ اگر نالے میں گر گئے، کپڑے ناپاک ہو گئے، تین دفعے کے دھونے سے پاک ہو جائیں گے، لیکن دل کی ناپاکی سات سمندروں سے پاک نہیں ہوگی. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. یہ پہلی سوغات تھی، یہ پہلا تحفہ تھا. خیر امتی قرنی ثم الذین یلونہم. جس ماحول میں حضور فرما رہے ہیں، جہاں آپ کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ. ان امیین میں جس کو پیغمبر برحق صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کر کے بھیجا ہے، ایمان کی دعوت، دلوں کی صفائی تمام گندگیوں سے، دین کا سیکھنا اور سکھانا، حلال حرام، جائز ناجائز، قبر کے سوالوں کے جواب میں آسانی، قبر میں تنگی، حشر میں رسوائی، حشر میں نورانی تاج، کہ وہ سارا یہ تین. اور اس پر پورے اپنے ماحول میں جتنے اس وقت میں تھے آپ کی امت میں، اس وقت جتنے بھی موجود تھے، خیر امتی قرنی، میرے زمانے کی میری امت سب سے اچھی. کیوں؟ کہ ان کی زندگی کی، یہ کھاتے بھی ہیں، کماتے بھی ہیں، پہنتے اڑتے بھی ہیں، ان کے بچے بھی، ان کے غم بھی، خوشی بھی، ساری چیزیں، لیکن بنیاد یہ تین ہیں. ایمان کی دعوت ہے، تزکیہ قلب ہے، اور سیکھنا سکھانا ہے، حلال و حرام کی رمیز ہے. حضرت مولانا محمد یوسف صاحب نبر اللہ مرقدہ وعلی اللہ مراتبہ فرمایا کرتے تھے کہ کیا مطلب، ثم الذین یلونہم. آپ کے زمانے کی امت اچھی، پھر ان کے بعد والے، پھر ان کے بعد والے، کہ پھر امت میں کبھی خیر ہی نہیں آ سکتی؟ کیوں؟ نبی آخر الزمان ہے، قیامت تک کے لیے ہے، کافت للناس بشیر و نذیرہ ہے، ان کی ہر بات قیامت تک کے لیے ہے. جس زمانے کے تاجر، کاشکار، عوام، خواص، مرد، عورتیں، شرقی، غربی، عربی، عجمی، جو ان بنیادوں پر آئیں گے، خیر ان کے پاس آئے گی، وہ خیر پر ہوں گے. صدیوں کے بعد، چونکہ جتنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ پاک کو محبت، تجھے چاہوں تیرے چاہنے والوں کو چاہوں، تجھے چاہوں تیرے چاہنے والوں کو چاہوں، تجھے اللہ کا نبی، تجھے اللہ کا پیغمبر برحق، حبیب رب العالمین، سید الاولین والآخرین ماننے والے، ان کو بھی میں چاہتا ہوں، وہ برباد ہونے سے، ضائع ہونے سے، پکڑ میں آنے سے، رسوائیوں سے بچ جائیں. اس کے لیے کہ یہ تین
تین بنیادیں تیس زمانے میں بھی. اسی لیے کہتے ہیں مولانا منظور احمد صاحب نعمانی رحمت اللہ نے ایک مرتبہ فرمایا تھا, ایک جماعت آئی تھی روس کی, پہلی جماعت تھی جہاں 80 سال الحاد, اللہ کچھ نہیں, سب کچھ ہو رہا ہوتا رہے گا, کمیونزم. لیکن یاد رکھنا, یہ راتوں کے آنسو, یہ ٹھنڈی آہیں, یہ موٹے آنسو, یہ لمبے سنجے, یہ امکان سجدہ, اور اس کے پیچھے سوائے اللہ کے فضل, سوائے اللہ کی مدد کے کوئی خواہش نہ ہو, اس محنت پر اللہ وہ دن دکھاتے ہیں کہ دنیا حیران و صدر رہ جاتی. 80 سال کے بعد پہلی جماعت آئی, وہ مولانا یوسف صاحب رحمتہ اللہ علیہ کی تقریریں پڑھو اور سنو, اور ان کی دعائیں جو چھپی ہوئی ہے, کس طرح امریکہ اور روس کے لیے دعائیں کرتے تھے, ایک اندر کی انسانیت کے ساتھ کی خیر خواہی, جو نبوت کا سب سے بڑا حوصلہ. ان کو ملاقات کے لیے پہلے لے گئے مولانا ابو الحسن علی ندوی ہمارے حضرت نور اللہ مرقدہ کے پاس. حضرت نے بہت شاندار استقبال, شہر کے عمائدین اور اچھے معزز قسم کے لوگوں کو بھی ان کے استقبال میں, اور پھر صرف تاشقند, بخارا اور سمرقند کیا تھا, کیا ہوا, بنیادیں کیا ہوئی, بہت مختصر. اس کے بعد پھر حضرت مولانا منظور نعمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے. حضرت بہت بیمار فریش تھے, جب اس جماعت کے جو امیر تھے شیخ عبد الولی, اللہ ان کے درجات بلند فرمائے, مغفرت فرمائے, انتقال ہو گیا, جب مسافے میں ہاتھ ملایا تو مولانا منظور نعمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ حدیث پڑھی, ان لربکم فی ایام الدہر نفحات الا فتعرضوا لها او کما قال علیہ السلام, تمہارے پروردگار کی طرف سے زمانے میں کبھی کبھی لہریں چلتی ہیں جسے ربانی لہریں کہتے ہیں, جیسے ہم کہتے ہیں نا کبھی سردی کی لہر آتی ہے, کبھی کیا کیا ہے, کہ وہ ربانی لہریں ہیں. اور حضور نے فرمایا الا فتعرضوا لها, جب کوئی ربانی لہر چلے ہوش کے کانوں سے, تمہارا جی چاہے نہ چاہے اپنے آپ کو بتکلف پیش کر دو اس لہر پر. جیسے گرمیوں میں پسینے آتے ہیں, سر میں بھی پسینے, بدن میں بھی پسینے, اور آدمی اچانک ہوا کی لہر, آدمی ٹوپی بھی حرکت اور کرتے کو بھی حرکت دیتا ہے, اور کہتا کسی طرح یہ ہوا کا جھونکا لگ جائے. مولانا منظور احمد صاحب نعمانی نور اللہ مرقدہ نے کہ الحمد للہ الحمد للہ ثم الحمد للہ, تحدیث بن نعمت کے طور پر کہہ رہا ہوں, ہوش سنبھالنے سے لے کے اس گھڑی تک قرآن حدیث فقہ, جو ہمارے بنیادی یہ تین چیزیں ہیں, قرآن حدیث اور مسئلے مسائل, تاریخ سیرت مشائخ کے بیانات ان کے اور ان کے ملفوظات, اور پھر فرمایا رابطہ عالم اسلامی کا بھی رکن رہا ہوں, جہاں دنیا کے چوٹی کے علماء اور ان سے اور بڑی بڑی تحریکوں کے بانی ان سے بھی ملاقاتیں رہی ہے. پھر ہمارا یہ ملک, اس ملک کے حالات, اس سب کی روشنی میں کہتا ہوں, دعوت کی یہ سادہ محنت, یہ عمومی گشتیں, یہ فضائل کی تعلیم کے حلقے, یہ اللہ کا ذکر, یہ صبح شام کے ذمے و قرآن کی تلاوت, ربانی لہر ہے, ربانی لہر ہے, ربانی لہر ہے, تین مرتبہ فرمایا, اور اس کے بعد فرمایا تشریف رکھو خود. اسی لیے ہمارے حضرت مولانا ابراہیم صاحب, اللہ ان کی عمر میں بہت برکت دے, تبلیغی بیانات آفیشل, بار بار فرماتے ہیں کام کو سمجھنا ہے, سیکھنا ہے, اسے رسم نہیں بنانا ہے. ایک رسم ہے پرانوں کا جوڑ, نومبر کا اجتماع,
फला जगह का जोड़, और इस पर मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह का एक मलफूज याद आया, फरमाया ये जितने आमाले दावत हैं ये फजाइल इल्म की, फजाइल अमाल की, ये तालीम के हलके, ये सुबह शाम के तस्बीहात, ये ईमान की दावत, अल्लाह की बड़ाई, अल्लाह की अजमत, अल्लाह ही सब कुछ, उसका गैर कोई कुछ, ये दावत, ये घर घर की मुलाकातें, ये एक दूसरे को तरगीब देना और तैयार करना, और उसके रास्ते में आने वाले हालात को खुशी खुशी झेलना, कि आज भी इन अमलों में वही तासीर है जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में थी। और ये फरमाकर फिर मिसाल दी कि जैसे लीमू हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में पानी खट्टा होता था लीमू से, कितने जलजले, कितने तूफान, कितनी जंगें, और कैसे कैसे हालात जमीन आसमान पर, कौमों पर, इलाकों पर, मुल्कों पर, लेकिन लीमू की तासीर आज तक नहीं बदली। जो भी पानी में निचोड़ेगा लीमू को पानी खट्टा होगा, और किसी की जात की खसूसियत नहीं, कोई बहुत बड़े बुजुर्ग निचोड़े तो खट्टा, स्टेशन का कुलील निचोड़े तो खट्टा नहीं होगा, रक्षा चलाने वाला, तांगा चलाने वाला, रोज की मजदूरी करने वाला, जो भी इसको निचोड़ेगा। फरमाया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सारे अमाल खुद आपने किए हैं, हर अमल में वो खत्म नबूवत वाली नूरानियत और रूहानियत और कुव्वत है। आज भी जिंदगियों में यकीनों में तब्दीली की वही तासीर है। लेकिन फरमाया कि हाँ, जब इसको रस्म बनाओगे, एक रस्म है, हमारी मस्जिद में तालीम होती है, हमारी मस्जिद में गश्त होता है, हम सुबह शाम तस्बीह फेरते हैं, फरमाया इस रस्म, अगर इसको रस्म बनाया तो इसकी मिसाल ऐसी है जैसे घरों में शोकेस होते हैं, सब्जियों का पूरा सेट, मट्टी का, प्लास्टिक का, फलों का, अनार है, नाशपाती है, अमरूद है, मौसमी है, कीनू है, क्या क्या है, लेकिन मट्टी के, प्लास्टिक के, क्यों उस शोकेस का लीमू सारा शहर मिलकर अगर उसको निचोड़े तो पानी तो क्या खट्टा होगा, लीमू ही फट जाएगा। ये गश्तें, ये तालीम, ये नमाजें, ये इशराक ताशम वाबी न तहज्जुद, ये अल्लाह के सामने रोना, हर एक का भला चाहना, निजाम आलम हरकत में आता है, खुदा की कुदरत, खुदा की कुदरत के मुजाहरे होते हैं, मददें आती है। इसलिए मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि इस दावत में सबसे पहले वजूद दावत है। जैसे कारोबार शुरू करने में कि जो कुछ तुम्हारे पास है उससे कारोबार शुरू करो, कि सबसे पहले दावत की मेहनत, फिर ये दावत की राह में चलने वाले, इनकी तालीम और तरबियत, इनमें तकवा, इनमें तवक्कुल, इनमें तवाज़ु, इनमें तहम्मुल, इनमें इखलास, इनमें हर एक का भला चाहना, अपनों को कुछ न समझना, हर एक को अपने से बेहतर समझना, कि जब ये इन सिफात के साथ होते हैं, दुनिया वालों से कुछ नहीं चाहते और फिर भी इनके रास्ते में रोड़े अटकाते हैं, इनको मदद की जरूरत होती है तो तीसरे दर्जे में अल्लाह की मदद आती है, और फिर भी ये कहते हैं ना हमें तुम्हारी दौलत चाहिए, ना तुम्हारी हुकूमत चाहिए, ना तुम्हारे ओहदे और मनसब चाहिए, ना दुनिया अहलिहा, मारो दुनिया दुनिया वालों के मुंह पर, हमें अल्लाह चाहिए। इन्नमा हिममुना अल आखिरा, जो सहाबा ने जहां भी गए पूछा क्यों आए हो, अल्लाह तआसना लिनुखरिज अल इबाद मिन इबादत अल इबाद इला इबादत रब अल इबाद वलिनुखरिज अल नास मिन जबर अल अदियान इला अल इस्लाम वमिन दीक अल दुनिया इला सअत अल आखिरा।
हम तो अल्लाह की तरफ से भेजे हुए हैं। ये उम्मत मबरूस है, ये उम्मत मबरूस है। सहाबा कहते थे अल्लाह ने हमको भेजा है, बंदों की गुलामी से अल्लाह की बंदगी में लाने की मेहनत, दुनिया की चकाचौंध और उसकी चमक दमक से आखिरत पर नजरें जमाने, हर बातिल और झूठे अकीदे और झूठी शक्लें जितनी है उस सबसे सही पर लाने के लिए, और इसके लिए जान हमारी माल हमारा। वो बच्चे भूखे, वो औरतें बेवा हो रही हैं, वो जवान हैं, कभी आज की पहली रात है, शबे जुफाफ है, और या अल्लाह कभी की आवाज लग रही है और उसी हाल में चल रहा है। वो माजूर है, वो बूढ़ा है, वो पैरों से माजूर है, कुरान जिसके लिए इजाजत देता है और अपने बेटों से कहता है बेटो जी चाहता है इसी लंगड़े पैर से राह खुदा में चलूं और इतनी मेहनत करूं कि शहादत का जाम पीऊं और इस लंगड़े पैर से जन्नत की सैर करूं। जब तक ये जज्बा, ये सहाबा की तरबियत फरमाई थी, इसीलिए कहा ओ ईमान वालों अल्लाह के दीन के मददगार हो जाओ, न जाने तुम किसके किसके मददगार बन रहे हो, माशरत में, मामलात में, अखलाक व आदात में, लिबासों में, शादियों में। इसलिए अल्लाह जज़ाए खैर दे हमारे बुजुर्गों को और उलमाए किराम को कि रोजाना कम से कम सोने से पहले अपना मुहासबा खुद कर लिया करो। आज वक्त ईमान की जड़ों को पानी पहुंचाने में, नमाज में जान पड़ जाए इसमें, इसकी मश्क करने में, अल्लाह की तरफ से आया इल्म इसके सीखने में, अल्लाह से लव लगाने में, अपने भाई को प्यार दिखाने में, तन्हाई में ए अल्लाह अस्तग़फिरुका लिकुल अमलिन अरदतु बिही वजहक वखालतनी फीही माली सलक। कितने अमल जिसमें नीयत थी तुझे राजू करूंगा लेकिन मेरा इखलास न रहा, न जाने क्या क्या रियाकारी और कितना शिर्क इसमें घुस गया। इस पर इस्तिग़फ़ार अस्तग़फिरुका लिमा अतैतुका मिन नफ्सी थुम्मा लम उबी लक बिही। मैंने तो कलमा पढ़ने के साथ ही ये इरादा किया था कि मेरी जान मेरा माल इन सलाती व नुसुकी व महयाय व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, लेकिन तेरा ही न बना बाकी सबका बना। इसीलिए कहा या तो तकाजे हैं तो पूरे होंगे कुर्बानियों से, और अगर इसके लिए कुर्बानियां न दी गई तो फिर शहवतें हैं और शिकायतें, फिर तरह तरह की शहवतें, सुन निंदा से मुशहवात। इसीलिए अल्लाह ने सदियों के बाद रहम का हाथ डूबती उम्मत की तरफ, जिसका अकीदा, जिसकी इबादत, जिसकी जिंदगी डूबने और अब मरे तब मरे के करीब, अल्लाह ने इस दावत की सादा और आसान सी मेहनत की शक्ल में करम का हाथ बढ़ाया है। जैसे कोई डूबते को तिनके का सहारा, मामूली नहीं है। इसीलिए बार बार काम को समझना है, सीखना है, सीखना है, समझना है, और सीखते समझते करना है, और करने वाले हर जगह तैयार हों कि उम्मत का कोई घर इससे न बचे। मेहनत, हाँ ये जरूर फरमाया करते थे हमारे हजरत रहमतुल्लाह ने, अपनी कोशिश हमारे जिम्मे मेहनत है, दिन में थकना, रातों को रोना, दुआ मांगना, नतीजा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के हाथ में, और ये उसका वादा है कि हम इस मेहनत को जाहिर नहीं इन्ना ला नुज़ी अजर मन अहसरा, मेहनत करने वालों की मेहनत को हम जाहिर नहीं होने देते। अरे एक चूटी आवाज लगाती है अपनी कौम के लिए, खुदा उसकी कदर कर रहा है। ये इतना बड़ा मजमा और पूरी उम्मत मशरिक मगरिब के दरमियान अल्लाह एक
وسلم نے مانا ہے اس کی ایسی مانو جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مانی ہے اور اس سے ایسے مانگو جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا. اس لیے مسلم دعائیں بتائی ہے ہر موقع کی, اور اللہ کی بے نیازی, اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجاد نقمتک وجمع سخطک, پناہ مانگے. تو دینا بھی جانتا ہے تو چھیننا بھی جانتا ہے, نعمتوں کی بارشیں اور سوال ایسا کہ لقمے کو ترس جائیں. اے اللہ تیری پناہ, کمزور ہیں, ضعیف ہیں, بے بس و بے کس ہیں, ایک تیرا ہی سہارا ہے. کہ اگر چونٹی کی آواز تو خدا سورہ نمل کی شکل میں قرآن میں دیتے ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے اور اس بنیاد پر چلنے والے, کبھی پیدل کبھی سواری, کبھی اندر کبھی باہر, کبھی دور کبھی قریب, کبھی مستورات کے ساتھ, کبھی علماء کی, کبھی طلباء کی, کبھی پروفیشنلوں کی, کہ خدا نہیں دیکھ رہا ہے؟ خدا اس کو ضائع ہونے دے گا؟ اسی لیے کہا اللہ سے اچھی امیدیں رکھو, جو دعا مانگو قبولیت کے یقین کے ساتھ مانگو. جس اللہ نے ان صحابہ کی محنت کو ٹھکانے لگایا اور اس کے نتیجے میں کلمے کو بلند کیا اور صدیوں کی جہالت میں ڈوبے ہوئوں کو مشابہ الہدا بنایا, کی دنیا تک انسانیت کے لیے چراغ راہ بنایا, مشعل راہ بنایا, کیا اس زمانے کی امت کو اللہ یوں ضائع ہونے دیں گے؟ ہاں ایک ہے, جو تمہارے ذمہ ہے وہ تم کرو, پھر ہم وہ کریں گے, دنیا اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گی. اسی لیے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے, یہ جو فضائل اعمال میں, فضائل صدقات میں جو اللہ کی طرف سے وعدے ہیں اور وعیدے ہیں, اللہ کے وعدوں پر یقین کی کیفیت کے ساتھ, فضائل کے استحضار کے ساتھ, جس کو ایمان و احتساب کہتے ہیں, کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے اور وہ یقیناً دے گا دے گا دے گا, وہ وعدہ خلافی نہیں کرتا, وہ وعدہ پورا کیا کرتا ہے. ان صفات کے ساتھ ان عملوں کو کر, کہ آج بھی اس پہ وہی تاثیر ہے, لیکن شو کیس کے لیمو کو لیمو سارا پھٹ جائے گا لیکن ایک قطرہ نہیں چپکے گا. اگر ہم نے ان جوڑوں کو, اسی لیے کہتے کہ جیسے اسلام کی بنیادیں پانچ, قیامت کے سوالات پانچ, دنیا کی زندگی کے دن پانچ, ہفتہ اتوار پھر منگل جمعرات جمعہ ہے نا, ایک پیدائش کا دن نکال دو, ایک مرنے کا نکال دو, کتنے رہے؟ پانچ. ہمارا جوڑ بھی پانچ دنوں کا, ان پانچ سوالوں کے جوابات کی تیاری, اب پوری یہ چکا چوند اچھل کچھ جتنی ہے, تعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب و لہو و زینۃ وتفاخر بینکم, پانچ چیزیں بیان کی ہے. یہ کھیل تماشا ہے, یہ فخر و غرور کے نعرے ہیں, یہ اولاد و مال کی کثرت کے قصے ہیں. اگر اس پہ رہ کر کے ان سوالوں کے جواب کی تیاری کو بھول گئے, پانچ روزہ اس جوڑ میں پانچ سوالوں کے جواب کی, اور وہ صرف میری نہیں ہے, وہ سوف تسألون. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کے دن میں سب سے پہلے آخرت سمجھائی تھی, ایمان عمل آخرت, ایمان عمل آخرت, یہ میراث میں دے گئے ہیں ہر ایک کو, اپنا ایمان, اپنا عمل, اپنی آخرت, اور اپنی بناتے ہوئے کہ یہ ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, یہ نبی کے نائب ہیں, یہ نبی کے وارث ہیں, یہ نبی کے نمائندے ہیں. کہ اب یہ نبی کا کام اس لیے بتلایا, مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرما کرتے تھے, ہر کام اپنے مزاج سے ہوتا ہے, تجارت تاجرانہ مزاج سے, ڈاکٹری ڈاکٹری کے مزاج سے, کاشتکاری کاشتکاری کے مزاج سے, نبوت کی محنت نبوت کے مزاج سے, وہ کڑن, وہ درد, وہ موٹے آنسو, وہ ٹھنڈی آہیں, وہ ہر ایک کو اپنے سے بہتر سمجھنا, اپنے کو کچھ نہ سمجھنا, جو سردی گرمی بھوک پیاس جس قسم کے حالات آئیں اسے خوشی خوشی اللہ کے لیے جھیلنا,
کہ جب اس مزاج کے ساتھ محنت ہوگی جو خدا بدر کے دن تھا، احد میں تھا، تبوک میں تھا، آدم اور حوا علیہ السلام کے وقت میں تھا، جو تمام نبیوں کے وقت میں اور امتوں کے وقت میں تھا، وہ اللہ اپنی قدرت کے ساتھ آج بھی ہے، آج بھی ہے، آج بھی ہے. انت الحق، انت الحق، قولك حق، وعدك حق، لقاؤك حق، والجنة حق، والنار حق، والنبيون حق، ومحمد رسول الله حق، والساعة حق. پانچ بنیادیں ہیں، پانچ سوالات ہیں، پانچ پوری دنیا کا خلاصہ پانچ چیزیں ہیں، اور ہمارا جوڑ بھی پانچ دنوں کا ہے. ان پانچ دنوں میں ان تقاضوں کو جو ایمان کے تقاضے ہیں، جو ہر ایمان والے سے ہے، کونو انصار اللہ، اپنی جان و مال کی وہ ترتیب بناؤ جو انصار مدینہ کی تھی، جو مہاجرین کی تھی، کہ اس کے علاوہ تیسری کوئی جماعت نہیں تھی. یا مہاجر یا انصاری، یا مہاجر یا انصاری، کھاتے بھی تھے، کماتے بھی تھے، باغات بھی تھے، اولاد بھی تھی، شادیاں بھی تھی، لیکن جان و مال کی وہ ترتیب. پہلے دن کا سبق کی امانت ہے کہ اس کو امانت سمجھتے ہوئے پانچ نمبروں کے ساتھ کلمہ، نماز، علم و ذکر، اکرام و اخلاص، اس کے ساتھ گلی گلی، کوچا کوچا، شہر شہر، اقلیم با اقلیم پھرنا اس امت کی ذمہ داری ہے. وسوف تسالون، تم تہجدیں پڑھتے رہے، تم ذکر کرتے رہے، تمہارے بچے علماء بنتے رہے، اور تمہاری آنکھوں کے سامنے تمہارے پڑوس میں، گاؤں میں، دیہاتوں میں، شرق و غرب میں لوگ بغیر کلمہ نماز کے مرتے رہے. وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ. جواب دینا ہے، اس لیے اپنی ذمہ داری کو سمجھنا ہے کہ یہ پانچ بنیادیں ہیں، اس کو کونو انصار اللہ. کہ نصرت کس کو کہتے ہیں؟ نصرت کہتے ہیں سینچائی کو، باغات اور زمینوں کی جو سینچائی ہوتی ہے، کیسی قسم کے، کیسے کیسے پھل اور کیسے کیسے میوے. دس بیگھہ زمین کا ایک باغ، اور اس میں سارے میوے بھی، سارے پھول بھی، اور سارے پھل بھی، ساری سبزیاں، سارے غلے، لیکن سب کی جڑوں میں پانی، اور اس کی مقدار کے اعتبار سے، اور اس کے وقت کی تعین کے اعتبار سے، کہ پھر اس باغ کا پودا، اس باغ کا پھل، اس کی سبزی، اس کے میوے دنیا کے چار سمتوں میں جا رہے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لگائے باغ کی اس ایمان و عبادت، اخلاق و اعمال، معاشرت و معاملات، تعلق مع اللہ، فکر آخرت، قبر کے سوالوں کا جواب، اللہ کے سامنے کی پیشی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حضرت کوثر کی حاضری، اس وہ جڑیں تھی جس کو لگایا تھا اس باغ کو آپ نے، کہ ایسا جس کے تن ڈھانکنے کو کپڑا نہیں ہے، جس کے گھر میں کئی کئی دن کے فاقے ہیں، لیکن ان چیزوں کے تقاضوں پر کیا جان اور کیا مال اور کیا آل اور کیا مہنگا اور کیا سستا. صدیوں کے بعد اللہ نے یہ سادہ اور آسان سی محنت دی. اس کو ان پانچ نمبروں کے ساتھ، کہ ان پانچ کی جڑوں میں پانی دینا ہے، ایمان میں روز ترقی ہو رہی ہو، اللہ کا تعلق، اللہ کی محبت، اللہ کی عظمت، اللہ کا خوف، اللہ کو راضی کرنے کا شوق. نماز، کہ نماز میں جان پڑ رہی ہو روز. بڑے حضرت مولانا علیہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، اگر ایک آدمی نے ظہر کی نماز ایک خاص کیفیت کے ساتھ پڑھی، خشوع، خضوع، قرآن، تسبیح، رکوع، سجدہ، اگر عصر کی نماز اس نے اسی کیفیت کے ساتھ پڑھی، تو فرماتے تھے یہ گر گیا، اس نے ترقی نہیں کی.
इसकी असरता जहर से बढ़िया होनी चाहिए थी। मेरे दोस्तों, हम तो बहुत बहुत पीछे हैं, बहुत पीछे, और शैतान हमें धोखा दे रहा है। हम मुल्कों में, हम चार महीने में, हम साल में और सात महीने में, हर हम यहाँ और वहाँ। अल्लाह के यहाँ जिसमें जिससे को नहीं देखा जाता, अंदर में अल्लाह की अजमत कितनी है, उसके नाम के लेने में क्या बेअदबी हुई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में, कि हम समझ के हमने कलमा हमने नबी। इसीलिए आखिरी सांस तक अल्लाह से इसकी भीख मांगनी है, ए खुदा तू हमें रुस्वा न फरमा, तू हमें महरूम न फरमा, तुझे बहुत मिल जाएंगे, हम कहां जाएंगे। तुझे मिले मुशरिकीन और तुझे मिले कौन, और तूने उनको नवाजा। हम लाख बुरे नाम तेरा लेते हैं, दामन तेरे नबी का हमारे हाथ में है, और तूने इस मेहनत के साथ लगाया है। हमारी बेवसूरियों, हमारी बेअनवानियों, हमारी बेफिक्रियों और हमारी गफलतों की वजह से तू हमें महरूम न फरमा। मुझे ऐसी दुआ मेरे इन्ना नऊज़ बिक मिन ज़वाल नेअमति, इससे बढ़कर तो कोई नेमत नहीं, क्योंकि दावत और दुआ, दीन और दीन की मेहनत, अगर इससे बड़ी कोई नेमत होती तो अल्लाह सारे नबियों और पैगंबर अलैहिस्सलातु तस्लीमात को वो देकर भेजता। ये तो काली कमली वाले का तुफैल है, और सल्लल्लाहु अन्ना नबी अदा मोहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिमा हुआ अहलु, कि आपके तुफैल इस उम्मत के एक एक बच्चे को दीन और दीन की मेहनत का वारिस बना गए। लेकिन इस जिम्मेदारी के साथ इसको समझना, सीखना, इसके लिए कैसे सहाबा, कि जब ये समझ में आई तो ऐसी आई कि तमन्नाएं हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के जमाने में जन्नतुल बक़ा में जनाजा आया। हाँ भाई, तुम में से जिसकी जो तमन्ना हो। एक ने कहा कि बहरा जी चाहता है कि सख्त गर्मी हो, रोजा रखूं और अल्लाह को राजी करूं, और कोई कि जी सख्त गर्मी हो, रेत का फर्श हो और ये पेशानी रेत पर हो और अल्लाह को राजी कर रहा, और कोई अल्लाह कोई मुझे हलाल की कमाई गरीबों यतीमों बेवाओं मिस्किनों भूखों प्यासों, और कोई जब सब अपनी अपनी तमन्नाओं का इजहार कर चुके तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने जिनका जनाजा था जिस सहाबी का, अल्लाह मुझे इस आदमी जैसे आदमी घर भर कर दे जिससे मैं उम्मत के काम अंजाम दिलवाऊं। अमला बनाओ, वो ये है अमला बनाओ, मस्जिद जमात हो, अपनी मस्जिद का गश्त हो और शहरोजा हो, मुल्कों में जाना हो कि हर जगह उम्मत का अमला बन रहा हो, जिसमें डॉक्टर भी, वकील भी, ताजिर भी, काशकार भी, आवाम भी, खवास भी, कि हर एक आवाज, ये हमारी जिम्मेदारी है। इसीलिए अपनी इस गफलत पर हमें इस्तिग़फ़ार करना है, तौबा करनी है। हाजी हाजी अब्दुल वहाब साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, भाई चोर चोरी से तौबा करेगा, शराबी शराब से तौबा करेगा, बदकार बदकारी से। ये मजमा जो खालिस दावत के नाम पर जमा, और कहां कहां से और कैसे कैसे, ये किस चीज से तौबा करेगा। ए अल्लाह, इस काम का जो हक था, इसके जो तकाजे थे, इसमें जिस वक्त जो गफलत हुई है, ए अल्लाह माफ कर दे। नऊज बिका मिनल कसल, वो कसल क्या कि जितना कर सकते थे नहीं किया है, उससे तो। इसीलिए मेरे दोस्तों, मैंने अर्ज किया कि अल्लाह खुद हमारे एजाज के लिए इतने काफी, अल्लाह खुद हमसे कहता है ईमान वालों दीन के मददगार बन जाओ, और फिर उसके बाद इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम,
अगर तुमने तय किया कि मेरी जान, मेरा माल, मेरे पास जो कुछ जिस हैसियत का भी हूँ, दीन की जड़ों को पानी पहुंचाना है, तो मैं फिर तुम्हारी वो मदद करूंगा कि उस मदद के बाद कोई तुम्हें किसी की मदद की जरूरत नहीं। इयंसुरकुम अल्लाह फला गालिब लकुम। दीन की मेहनत, दीन की नुसरत में जो हाल आएगा, अल्लाह उसका इलाज करेंगे। जिस तरफ से हो, आसमान से, जमीन से, इंसानों से, जन्नत जिनों से, जिस रास्ते से, वलयंसुरन्नल्लाहु मन यंसुरु। उलमा जानते हैं, अरबी जानने वाले, जरूर बिस जरूर अल्लाह दीन की मदद करने वालों की मदद करता ही रहेगा। अल्लाह ने ये मौके दिए, इन पांच बुनियादों को पानी पहुंचाना है, कलमे को, नमाज को, रोजे को, ज़कात को, हज को, और हज के भी पांच ही दिन, जिंदगी के पांच दिन, कयामत के मैदान के पांच सवाल, इस्लाम की बुनियादें पांच, हज के दिन पांच, और चार महीने और सात महीने और साल के लिए निकलना है, वो भी पांच सिफात, कलमा, नमाज, इल्म, जिक्र, इकराम, इखलास, इसके साथ कि ये उसकी बुनियादें हैं। इसीलिए हमारे हजरत जी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, जिस तरह इस्लाम की ये बुनियादें हैं, इस्लाम जिंदा हो जिस मेहनत से, उसकी बुनियादें भी यही हैं। इखलास हो, यकसुई, इस्तिखलास, कुर्बानी, तवाज़ो, तहम्मुल, दुआओं की कसरत, और अपने किए को कुछ न समझना। ए अल्लाह, तेरा करम के तूने इस गंदी जबान पर अपना नाम जारी कर दिया, तेरा करम के इन पैरों को तूने अपने रास्ते में चलाया, कि इन बुनियादों के साथ गली गली से लेके आलम के किनारे तक, जैसे अभी असर के बाद सबने इरादे किए थे, ये सिर्फ नहीं, एक मतलब माना लिया साहब रहमतुल्लाह ने कुछ बात फरमा रहे थे, सामने हुए हमारे सीधे साधे बेचारे मेवात के लोग, हजरत ने पूछा, अरे तुम्हारे कुछ समझ में आई? जी हजरत जी, समझ में आ गई, समझ में आ गई। क्या कही आपने? नू कही आपने, नू कही आपने, नू। हजरत ने फरमाया, तो तुम्हें याद हो गई, मैंने जो कही वो तुम मुझे सुना रहे हो, तो तुम्हें याद हो गई, समझ में आई, तो उसको कहते हैं कि जैसे लोगों को कमाना समझ में आया हुआ है, नौकरी करना, फैक्ट्रियां चलाना, कारोबार करना समझ में आया हुआ है, वो किसी का इंतजार नहीं करते, वो खुद ही उस रास्ते में चल देते हैं। कि अगर तुम्हें एक काम समझ में आया है जो मैं कह रहा हूं, तो इसी वक्त में नकद चलो और अल्लाह के रास्ते में फिरो। इसको कहते हैं समझना। सारा मजमा है, नियतें भी करें और नकद के मौसम जोड़ तो पांच दिन का है, कि हाँ पांच दिन में पांच बर आजम, अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, एशिया और यूरोप, ये पांच पांच बर आजम के तकाजे हैं, पांच दिन का जोड़ है। इस्लाम की बुनियादें पांच है, जिंदगी के दिन पांच हैं, कयामत के सवालों का जवाब पांच। उस सब की तैयारी के लिए अल्लाह ने पांच दिन का जोड़ दिया है, इसमें हर एक के अंदर की आवाज, ए अल्लाह तू हमसे, हमारी औलाद से, हमारी पुश्तों से, कयामत तक आने वालों से, और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक एक उम्मती से इन तकाजों पर जानो माल और तेरी दी हुई ताकतें उसको लगवाकर आलम पूरे हिदायत की हवाएं चला दे। ए अल्लाह, करने अव्वल में तूने लहर चलाई थी, आगे की सदियों में तूने लहरें चलाई, हमारी गफलत की वजह से हम बहुत गिर गए, बहुत गिर गए, बहुत गिर गए, हमें माफ कर दे, और एक दफे फिर करने अव्वल की लहर दौड़ा दे। खुदा आज भी वही है, और अपनी इसी कुदरत के साथ है। उस पर यकीन करते हुए, उसके साथ अच्छा गुमान करते हुए, नकद अपनी जिंदगियों के ये चार महीने और चिल्लार, ये माने सुशाब रहमतुल्लाह तो अजीब फरमाते थे, ये चिल्ला तो
बच्चा जन्मने वाली औरत के निफास की मुद्दत है। और तो किस तरह मैंने चिल्ला दिया। और किसी का शोहर मर गया तो 4 महीने, वो भी 10 दिन ज्यादा देती है। इस उम्मत के एक एक फर्द की पूरी पूरी जानो माल अल्लाह का कलमा बुलंद हो जाए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रादा और सुन्नत हर घर हर दर पहुंच जाए, और इसकी आवाज लगाते हुए दुनिया के किसी कोने में हो, जैसे एक सहाबी के 7 बेटे, 7ों की कब्र 7 मुल्कों में। कुछ माँ के जरे ऐसे पैदा होते हैं, कुछ सपूत होते हैं, जिनके इरादे, जिनकी नीयतें, जिनकी कुर्बानियां, जिनकी दुआएं और जिनका इखलास कि मां असअलुकुम अलैहि मिन हज, इस मेहनत पर दुनिया वालों से कुछ नहीं चाहिए। हमारे हजरत जी रहमतुल्लाह ने एक मरतबा फरमाया, हम बैठे हुए थे, मौली साहब हमारा काम तो बहुत आसान है। मैंने कहा जी हजरत, हाँ हमारा काम तो बहुत आसान। मैंने कहा हजरत कैसे? फरमाया इस मेहनत पर जिसको जो कुछ लेना है अल्लाह से आखिरत में लेना है, फिर झगड़ा किस बात का। हाँ जब नफ्स बीच में आ जाता है, मेरी चले, मैं जो कहूं वही, क्योंकि बस अब ये झगड़े पैदा, फिर मसले बनेंगे। हर एक की नजर आखिरत पर हो, अल्लाह की कुदरत पर हो, अपनी जान माल लगा रहा हो, किसी से कोई अदरक तवक्को न हो, एक अल्लाह की जात से हुस्ने जन हो, फिर अल्लाह वो देते हैं कि बंदा लेते थक जाता है, दे अल्लाह देते नहीं थकते। इसके लिए मेरे दोस्तों नियतें करो, इरादे करो, हिम्मतें करो, और अगर ये 5 दिनों के जोड़ में भी ये हमारे जिम्मेदार जो तश्कीलें करते हैं, जमातें बनाते हैं, अगर 2 दिन के बाद भी भेज दें तो हम जाने को तैयार, सुबह को भेजें तो हम जाने को तैयार, कि हम यहाँ सिर्फ बयानों के लिए नहीं, हमारा काम तो अमल है, हम अमल करेंगे। हिम्मत करके फरमाओ कौन कौन तैयार हो। जी फरमाइए। हम कहेंगे चल लेंगे। जी फरमाइए। शेरशाह कराची से एक जमात है चिल्ले की नकद, फरमाइए।